बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक सैयद होने के नाते मुझ पे ये फ़र्ज़ आयद होता है कि मैं अपने आबा व अजदाद, अपने बुज़ुर्गों का जो नज़रिया है, जो मसलक है, जो उनके अक़ायद व नज़रियात हैं, उनको आम भी करूं और उनका दिफा भी करूं। आज जो भी गवैये भंड हैं, नात खान बने बैठे हैं, वो समझते हैं कि हम ठेकेदार हैं सुन्नियों के ईमान के अक़ीदे के। ये ऐसे बेशर्म है, बेहया होते हैं कि अहले सुन्नत के स्टेजों पे आके रफ़ज़ियत की गंदगी को फैला के तो फिर ये कहते हैं कि मैं ऐसा शेर पढ़ने लगा हूँ, यानी मैं ऐसी गंदगी फैलाने लगा हूँ रफ़ज़ियत की सुन्नियों के स्टेज पे कि मैं देखूँगा कि रंग किसका उड़ता है, किसका बाकी रहता है। सुन्नी भी हमारे अपने उस सुर के चस्के के लिए क़तअन उन्हें इससे ग़रज़ नहीं होती कि हम अहले सुन्नत हैं, अहले सुन्नत का मिजाज क्या है, अहले सुन्नत का मसलक क्या है, अक़ायद क्या हैं। वो सिर्फ़ नात ख़ानी के नाम पर, महफ़िल नात के नाम पर सुर और राग रागनियाँ सुनने के आदी हो चुके हैं। ना वो देखते हैं कि हम जिस नात ख़ान को बुला रहे हैं क्या ये अहले सुन्नत है, सही अक़ीदा है, क्या ये परहेज़गार है, मुत्तक़ी है, या फासिक है, फाजर है। इससे हमारी कौम को कोई ग़रज़ नहीं है। लिहाजा नात ख़ानी सिर्फ़ रागों का नाम नहीं, रागनियों का नाम नहीं, असल नात ख़ानी हुज़ूर की इत्तिबा का नाम है, हुज़ूर की ग़ुलामी का नाम है। जिस बदबख्त को चेहरे पे सुन्नत रसूल सजाने की तौफ़ीक नहीं, वो नात ख़ान नहीं है, वो ठग है, ठग। और अहले सुन्नत को वो नात ख़ानी के नाम पर वो लूट रहा है, ईमान को भी लूट रहा है, दौलत को भी लूट रहा है। तो लिहाजा हम खैर खाई के जज्बे से अहले सुन्नत जो भाई हैं उनके ईमान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मैं ये समझता हूँ कि बताऊँ कि हमारे जो बुज़ुर्ग हैं, हमारे असलाफ़ हैं, बड़े हैं, आइम्मा अहले बैत तहार हैं, उनके नज़रियात क्या हैं। तो आजकल एक बहुत बड़ा फ़ितना अज़ीम इस दौर का, जिसे अहमद अली हाकिम कहते हैं, लोग उसकी आवाज़ पे आशिक हैं और बिल्कुल ये नहीं सोचते कि यह बंदा कट्टर किस्म का राफ़ज़ी है। बिल्कुल अब खुल के वो सामने उसकी रफ़ज़ियत आ चुकी है। अगर वो कहता है कि मैं सुन्नी हूँ तो हमारा चैलेंज है उसे कि वो हमारी बातों का जवाब दे। हमारी बातों का जवाब जितने उसके गुरु हैं जो उसको थापड़ने वाले हैं कि शाबा पुत्र दबा के रख, उनसे मदद ले ले। हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन। तकरीबन 1.5-2 साल पहले हमने उसको एक बात पे तंबीह की थी। उसने कहा था कि रदी अल्लाह कहने वाले होर कोई होंगे, साढ़े लई ते अलैहिस्सलाम उला अली ने। तो हमने इस पे उसे ख़बरदार किया। हमने कहा था कि रदी अल्लाह कहने वाले को और नहीं है, वो अल्लाह ताला है, अहले सुन्नत हैं। तुम जो अंदाज़ इख्तियार किए हुए ये राफ़ज़ियों का है। हाँ, राफ़ज़ी जो है वो रदी अल्लाह अन्हो कहने से नफ़रत करते हैं, माज़ अल्लाह। वो कहते हैं कि अलैहिस्सलाम कहना ज़रूरी है, अलैहिस्सलाम हम नहीं कहेंगे तो अहले बैत की शान अज़मत बयान नहीं होगी। तो ये राफ़ज़ियों का मिजाज है, उनका तरीका है, अहले सुन्नत का तरीका नहीं है। तो उसने उस वक़्त चूँकि पहली ज़रब थी उस पर, तो वो ज़रा हिल के रह गया, उसने उसकी वज़ाहत की। लेकिन अब वो चूँकि पुराना हो चुका है तो अब उसके जो गुरु हैं उन्होंने उसे थपकी भी लगा दिया कि बेटा कोई मसला नहीं है, तुम दबा के रखो, अपना काम जारी रखो। अब वो बार बार उसकी गुमराहियाँ जो हैं और जो राफ़ज़ियों के बातें हैं, राफ़ज़ियों के शिआर हैं, राफ़ज़ियों के अक़ीदे हैं, अब वो खुल खुला के सरेआम अहले सुन्नत के स्टेजों पे बयान कर रहे हैं। और अफसोस है उन पीरों पे, उन मौलवियों पे जो पास बैठे खामोशी से सुन लेते हैं। अब पहले वो नफसियाती ज़ाकरों की तरह एक माहौल बना के तो फिर कहता है जी मैं देखता हूँ अब रंग किसका उड़ेगा, किसका नहीं उड़ेगा। तो अब बड़े बड़े जो अलामे होते हैं, पीर होते हैं, वो भी बेचारे डर के मारे कि अगर हमारा रंग उड़ गया, हमने तरदीद कर दी, तो कहेंगे देखो जी ये सुन्नी नहीं है, ये अहले बैत को मानने वाला नहीं है। तो हम कहते हैं बिल्कुल खुल खुला के घबराने की ज़रूरत नहीं। जो नात खान राफ़ज़ियों का अक़ीदा बयान करे, नज़रिया, उसे जनाब उठा के स्टेज से उसे नीचे पटक दें और हो सके तो उसके सर पे जूते भी मारें। इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं, इसलिए कि सिर्फ महज अहले बैत की मोहब्बत कुछ नहीं, महज अहले बैत का जिक्र कुछ नहीं, जब तक साथ उसके सुन्नियत शामिल ना हो। अगर सिर्फ अहले बैत की मोहब्बत काफ़ी है, सिर्फ ज़िक्र अहले बैत काफ़ी है, तो राफ़ज़ी जो उनका दावा है कि हम ज़्यादा करते हैं, उनका तो काम ही ये है, तो क्या उनके लिए वो मोहब्बत अहले बैत काफ़ी है, वो ज़िक्र अहले बैत काफ़ी है? ईसा अलैहिस्सलाम को हम भी मानते हैं, ईसाई भी मानते हैं, क्या ईसाइयों का मानना काफ़ी है? तो इसी तरह तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने मौला अली शेर खुदा से कहा था कि अली तेरी मिसाल ईसा अलैहिस्सलाम की तरह। तो इसमें घबराने की बात नहीं है। वो भी कहते थे हम अली को मानने वाले हैं, जो अली को खुदा बना बैठे, आज भी हैं। इसमें कतन घबराओ नहीं। बिल्कुल जो अहले सुन्नत के अंदाज से हट के अहले बैत की तारीफ़ करे, जिक्र करे, उसको वहीं से माइक ले माइक उसके मुँह पर दे मारो ताकि पता चल जाए और ये लोग ख़बरदार हो जाए कि हमने इस तरह की गंदगी अहले सुन्नत के स्टेजों पे नहीं फैलानी। अब अहमद अली हाकिम देखें, इसने
پچھلے دنوں رمضان شریف کے اندر وہ کلپ عام ہوا تھا جس میں اس نے کہا تھا کہ غدیر خم پہ فیصلہ ہوا کہ علی کو جانشین مان لو۔ اب دیکھو یہ کس طرح بیان کرنے سے پہلے کتنا یہ مکار ہے، کتنا یہ ظالم آدمی ہے، ڈھٹائی کے ساتھ جناب یہ پہلے کہتا ہے کہ اب جو میں شعر پڑھنے لگا ہوں کس کا رنگ اڑتا ہے کس کا بچتا ہے، پتہ نہیں کس کا رنگ اڑ جائے کس کا رنگ بچ جائے، یہ شعر ایسا ہے۔ یہ ایک طریقہ واردات ہوتا ہے ان کا۔ آگے کہتا ہے کہ ہر آستانے کا کوئی سجادہ نشین ہوتا ہے، تو محمد کے آستانے کا کوئی سجادہ نشین نہیں ہے۔ ہر دربار کا کوئی سجادہ نشین تو ہوتا ہے، اور محمد کا اتنا بڑا دربار ہے، کوئی تو سجادہ نشین ہوگا۔ میں کیا کہہ گیا؟ تو کیا مصطفیٰ کے دربار کا کوئی سجادہ نشین نہیں، کوئی گدی نشین نہیں، کوئی وارث نہیں؟ تو سنیے ذرا، یہ ذرا فیصلہ کرتے اور آپ کا چہرے کی رونق دیکھتا ہوں۔ بھائی تو اندھا ہے، تیری آنکھوں پہ رافضیت کیا ہے نا، کہ ظالم تجھے کیا پتا کہ رسول اپنا مصلی کسے دے کے گئے ہیں، کس کو اپنا سجادہ نشین بنا کے گئے ہیں؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جو امام اول ہیں، جو مولا علی کے بھی امام ہیں، جو پہلے سجادہ نشین ہیں، رسول اللہ کے مصلی کے، ممبر رسول کے مالک ہیں، مصلی رسول کے مالک ہیں، خلافت کے مالک ہیں، انبیاء و مرسلین کے بعد سب سے اونچی جن کی شان ہے۔ ابو بکر صدیق تجھے نظر نہیں آئے؟ عمر فاروق کی سجادگی تجھے نظر نہیں آئی؟ عثمان غنی کی سجادگی تجھے نظر نہیں آئی؟ اس طرح تو اندھا ہو چکا ہے۔ سجادہ نشین رسول اللہ کے ابو بکر صدیق تھے، پھر عمر تھے، پھر عثمان تھے، پھر حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا تھے۔ پھر شعر پڑھنے سے پہلے پھر کہتا ہے میں دیکھوں گا کس کے چہرے کی رونق باہر رہتی ہے، یعنی بار بار یہ ایک جملہ ہے، یوں سمجھے کہ پریشرائز کرنے کے لیے یہ ایک طریقہ ہے، ایک ڈائلاگ ہے ان لوگوں کا، یہ بار بار بولتے ہیں۔ اچھا آگے کہتا ہے غدیر خم پہ فیصلہ ہوا، غدیر خم پہ فیصلہ ہوا، آپ دیکھنا کیا ہے، علی کو جانشین مان لو۔ تجھے بھائی کس نے بتایا کہ یہ فیصلہ ہو گیا ہے؟ تمہارے پاس کہاں سے خبر آئی ہے بھائی بتاؤ؟ حاکم صاحب بتائیں ذرا، اپنے حواریوں کو ساتھ ملائیں، مددگاروں کو جو تمہارے گرو ہیں، گروؤں کو ساتھ ملاؤ، بتاؤ کہ فیصلہ تمہیں کس نے بتایا کہ رسول اللہ نے یہ فیصلہ کیا تھا؟ من کنت مولا فعلی مولا۔ یہ تو رافضیوں کی بہت بڑی دلیل ہے، وہ کہتے ہیں کہ علی پہلے ہے، سجادہ نشین ہے، کہ رسول اللہ نے فرما دیا تھا من کنت مولا۔ یہ تو رافضیوں کی بولی ہے، من تشبہ بقوم فہو منہم۔ اب بھی ہمیں کوئی شک ہے تمہاری رافضیت کے اندر؟ پہلی بار تو ہم سمجھے شاید بندے سے غلطی ہو جاتی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اب تم بار بار ضد کے ساتھ یہ چیزیں بیان کر رہے ہو، بار بار بیان کر رہے ہو۔ اب جو بھی غیرت مند سنی ہے، جس کے اندر غیرت ہے اور کہتا ہے میں سنی ہوں، اس طرح کے جتنے بھی نعت خان ہیں جو رافضیت کو پھیلا رہے ہیں آج کل اہل سنت کی محافل کے اندر، ان سب سے بائیکاٹ کرنا چاہیے۔ تو کہتا ہے غدیر خم پہ فیصلہ ہوا، تجھے کس نے بتایا فیصلہ ہوا ہے کہ علی سجادہ نشین ہے؟ پھر تو سنی کس بات کا ہے؟ پھر تو رافضی ہو جا کے مجلسیں پڑھ جا کے، ذاکری کر جا کے۔ اگر تو یہ سمجھتا کہ یہ فیصلہ، یہ تو رافضی کہتے ہیں یہ فیصلہ ہوا تھا، اہل سنت تو نہیں کہتے۔ ہم چیلنج تمہیں کرتے ہیں، بتاؤ اہل سنت کے کس امام نے، ائمہ اہل بیت میں سے کس نے؟ مولا علی نے خود کہا کہ میں پہلا ہوں، میں سجادہ نشین ہوں، یہ فیصلہ ہوا ہے۔ جس مولا علی کی محبت ذکر کے نام پر تو اہل سنت کو برباد کر رہا ہے، رافضیوں کو آباد کر رہا ہے۔ ہم پوچھتے ہیں کہ حضرت علی جو ہیں انہوں نے یہ سمجھا کہ من کنت مولا فعلی مولا کا یہ مطلب ہے؟ وہ تو کہتے ہیں کہ من لم یقل انی رابع الخلفاء فعلیہ لعنت اللہ۔ علی فرماتے ہیں اس پہ لعنت ہے جو مجھے چوتھا نہ مانے۔ تم کہتے ہو کہ یہ فیصلہ ہو گیا تھا، یہ فیصلہ رافضیوں نے کیا، ابن سبا نے کیا ہے، یہ ابن سبا نے کیا یہ فیصلہ۔ یہ دیکھو رجال کشی ہے، اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے ابن سبا پہلا ہے جس نے حضرت علی کی امامت کے فرض ہونے کا، حضرت علی کی امامت کے فرض ہونے کا اعلان کیا تھا۔ یہ ابن سبا ہے، یہ ابن سبا کا فیصلہ ہے، یہ رسول اللہ کا فیصلہ نہیں، خدا کا فیصلہ نہیں، ابن سبا کا، اس کی اولاد کا فیصلہ ہے۔ اب تو بتا تیرا رشتہ کہاں مل رہا ہے؟ سمجھ آ رہی بات کی کہ علی کو جانشین مان لو یہ فیصلہ ہو گیا تھا؟ ایک تو اس کی یہ گمراہی